बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज फरवरी की 11 तारीख है, बुध का दिन। मेरा आपसे आज के दिन का ये पहला इंटरेक्शन। कल रात उठाए गए थे अली जमान एडवोकेट, वसीम जमान। ये बगैर नंबर प्लेट की गाड़ियों की मदद से उठाए गए थे और गायब किया गया। इनकी खबर सोशल मीडिया पर वायरल हुई और इनकी इमरान खान साहब के साथ तस्वीरें वगैरह वायरल होने लगीं। उसके बाद इनके लिए सोशल मीडिया पर शोर मचा। मीडिया पर ये खबरें नहीं आती। अली जमान एडवोकेट साहब के हवाले से आज सुबह जो तस्वीरें हमारे सामने आ रही हैं, वो तस्वीरें हमें बिल्कुल वैसी ही नजर आ रही हैं जैसी आपने देखा था। मैंने रुकने सिंध असेंबली वाजिद हुसैन उनका इंटरव्यू किया, उनके साथ जो हुआ ये उसी तरह की तस्वीरें हैं, उसी तरह का माजरा पेश आया है। उनको लूटा भी गया था। इनकी कहानी जब ये खुद बताएंगे तो हमारे सामने आएगी, लेकिन इन्होंने अपना जो चेकअप वगैरह है, एमएलओ वगैरह है, वो करवाया है और उसकी तस्वीरें आ गई हैं। मैं ये तस्वीरें एक एक करके आपको दिखाता हूं। आप अगर देखें तो इनको आप देख सकते हैं, इनके हाथों पे पट्टियां बंधी हुई हैं। एक इनको जो मारा गया है उठाने वालों की जानिब से, तो इनकी हड्डियों को मुमकिन तौर पर नुकसान पहुंचा है। हाथों को बहुत बुरी तरह से अगर मारा पीटा जा रहा था, अपने आप को बचा रहे होंगे, ये उसका नतीजा है। दूसरा, ये उनकी पीठ की तस्वीर है। अगर आप उनकी पीठ की तस्वीर देख रहे हैं तो आपको अंदाजा होता है कि किस तरह से मारा गया। फिर ये पट्टियों के बगैर उनका हाथ नजर आ रहा है, तो आप कोहनी के पास और पीठ पर उनके जख्म के निशान यहां भी देख सकते हैं। और ये तमाम उनकी तस्वीरें बताती हैं कि उनके साथ क्या हुआ। कुछ घंटों के बाद उनकी बाजियाबी की खबर आ गई, उनकी और उनके साथी की। लेकिन उसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को बाहर आना पड़ा, बड़ा ठीक ठाक प्रोटेस्ट करना पड़ा, आवाज उठानी पड़ी। उसके बाद ये हुआ। जो एमपीए सिंध असेंबली के तशद्दुद का निशाना बने, जब उनसे आपने वो इंटरव्यू देखा है, मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा कि राजा अजहर और फहीम खान उनको उस थाना अवामी में दीवार के साथ खड़ा करके हाथ बांध के मारा जा रहा था, और ऐसे मारा जा रहा था कि उन्होंने उनकी पीठ पर, उनके ग्लूट्स पर डंडे टूटते हुए देखे। ये उनका बयान था। अब ये हुआ है, कोई चंद घंटों के लिए उठाया जाए, किसी जगह ले जाया जाए और उसके बाद ये हो, तो ये बदतरीन तशद्दुद है। और ये तशद्दुद करने वाले नामालूम अफराद जो हैं, अभी तक मालूम नहीं हो सके हैं। ये पहले भी हुआ है, अब भी हुआ है। अब की बार गाड़ियां बगैर नंबर प्लेट की थी, लेकिन जो वाजिद के साथ हुआ वो तो थाना अवामी में हुआ, और उसके बाद भी कुछ हमारे यहाँ हुआ नहीं है, ये हमने देखा है। इसके बाद बात करते हैं फखरे आलम साहब की। फखरे आलम साहब ने बुशरा बीबी का नाम तो नहीं लिया, लेकिन बात वो जो कर रहे थे उस पर फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनकी दुर्गत बनाई, उनका सॉफ्टवेयर अपडेट किया, और ऐसा अपडेट किया कि फखरे आलम साहब जो हैं उन्हें मुंह छुपाना मुश्किल हो गया। फखरे आलम साहब पीएसएल के इवेंट में बात कर रहे थे, वहां पर गालिबन मुल्तान की टीम की बड़ी ठीक ठाक बोली लगी। 2 बिलियन प्लस, कोई 35-40 करोड़, ये उसकी बोली लगी। फखरे आलम साहब ने जबरदस्त एंथुजिज्म का इजहार किया, और उसके बाद फखरे आलम साहब ने ये पूछा कि ये क्या हुआ, तो जो बोली लगाने वाले थे उनमें से एक साहब ने कहा, आपने जादू किया है। मोहसिन नकवी बैठे हुए हैं, पीएसएल का इवेंट है, बड़े बड़े नाम बैठे हुए हैं, और फखरे आलम ने उस मौके पर जुमला कहा कि जो आखिरी, ये ना कहें, जो आखिरी जादू करने वाले हैं उनके साथ बड़ी बुरी हुई है। अब ये बुशरा बीबी पर इनडायरेक्ट तंज था, और फखरे आलम ने जब ये बात की तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया वर्कर्स, एक्टिविस्ट, उन्होंने फखरे आलम को रगड़ा लगाना शुरू किया। और फिर वो शुरू कहां से हुए? वो शुरू हुए अकलीम अख्तर साहिबा से। अकलीम अख्तर फखरे आलम की नानी और जनरल रानी के नाम से मशहूर जनरल याह्या खान का दौर, और जनरल याह्या खान का शराबी होना, और फिर उसके बाद वो तमाम तर इंटरनेट पर और अखबारात में वो तमाम दास्तानें मौजूद है अय्याशी की। वहां से सोशल मीडिया सार्फिन शुरू हुए और फखरे आलम को बताया कि आपकी नानी क्या थी, और फिर उसके बाद उन्होंने फखरे आलम को
ان کی والدہ عروسہ عالم پر رگڑا لگانا شروع کیا اور ٹھیک ٹھاک فخر عالم کا انہوں نے حشر نشر کر دیا کہ بھارت میں جو امرندر سنگھ ہے ان کے ساتھ ان کا تعلق اور بھارتی پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے ساتھ ان کا رہنا، لیو ان ریلیشن شپ، اور ان کے بارے میں یہ انڈیا میں مشہور ہونا کہ وہ پاکستان کے خفیہ ادارے کی جاسوس بن کر وہاں کام کر رہی ہیں. یہ تمام باتیں، یہ جو چیزیں ہیں، یہ فخر عالم کا رگڑا لگا. فخر عالم کو باقی جو چھوٹی چیزیں نا، گلوکار، میراسی، بھانڈ، اس طرح کے نام دینا، وہ تو اپنی جگہ الگ تھا. فخر عالم ہمارے ہاں ایک عرصے سے، اچھا یہ بھی پھر لوگوں نے کہا کہ یہ ہمیشہ کامیاب کیسے ہوتا ہے. یہ عمران خان کی حکومت میں بھی مزے میں تھا، نواز شریف کی حکومت میں بھی مزے میں تھا، پیپلز پارٹی کی حکومت میں بھی مزے میں تھا، پرویز مشرف کی حکومت میں بھی مزے میں تھا. تو فخر عالم کے ساتھ جب یہ سب کچھ ٹویٹر پہ اسپیشلی شروع ہوا، میں نے جا کے ان کا فیس بک پیج بھی چیک کیا، وہاں ایسا کچھ نہیں ہوا. لیکن جب یہ ٹویٹر پہ شروع ہوا تو فخر عالم نے اپنا ٹویٹر اکاؤنٹ پرائیویٹ کر دیا. ظاہر ہے کہ ایکس پر، ٹویٹر پر جو درگت بنتی ہے وہ سب سے خوفناک ہوتی ہے. اسی لیے آپ نے دیکھا تھا کہ ہمارے ہاں جو بار بار ٹویٹر پہ پابندیاں لگائی گئیں، ٹویٹر کو سلو کیا گیا، ٹویٹر پہ حکومت نے پورا زور لگایا، پیسے کا زور لگایا، اور پھر ٹویٹر کو بین بھی کیا گیا. یہ ان تمام چیزوں کی وجہ سے کیا گیا کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، جینون انڈیجنس نمبر ہے، ان کو کوئی بھی ٹیکل نہیں کر پایا ہے. تو فخر عالم صاحب نے اپنا ٹویٹر اکاؤنٹ ہی پرائیویٹ کر دیا، اپنی پوسٹ کو پرائیویٹ کر دیا. صرف وہ لوگ جو ان سے وابستہ ہیں، فالو کرتے ہیں دونوں طرف، وہ لوگ دیکھ سکتے ہیں، باقی کوئی نہیں دیکھ سکتا. یہ فخر عالم کے ساتھ ہوئی اور فخر عالم صاحب نے زیادتی کی تھی. یہ میرا نہیں خیال، لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ انہوں نے باقاعدہ طور پر پلانڈ کیا. میں یہ کہوں گا کہ میرا نہیں خیال کہ یہ پلانڈ کیا، ان سے ہو گیا. لیکن جو انہوں نے کیا وہ اس جگہ عمر کے اس حصے میں اتنے تجربے کے بعد آ کر اگر یہ چول مارنی تھی تو فخر عالم کو اس سے اجتناب کرنا چاہیے تھا. لیکن بہرحال انہوں نے یہ کر دیا. اس کے علاوہ سندھ اسمبلی میں کیا ہوا؟ انیل کمار، یہ ہر پارکر سے غالباً رکن سندھ اسمبلی ہیں، اقلیتی رکن اسمبلی متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے. انہوں نے سندھ اسمبلی میں قرارداد پیش کی اور کہا کہ شراب پر پابندی لگائی جائے. شراب کی تمام مذاہب میں ممانعت ہے. وہ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ غالباً کوئی 52-53 کے قریب کراچی میں، یا شاید میکس 54 کا نمبر ہے، وہ مندر ہیں. لیکن کراچی میں شراب فروخت کرنے کے مراکز 80 ہیں. اور انہوں نے یہ کہا کہ شراب پر پابندی لگائی جائے، تمام مذاہب میں ممانعت ہے اور اس کو روکا جائے. اور اقلیتیں بھی بدنام ہوتی ہیں، اور مقصد تو یہ تھا کہ اقلیتوں کو مخصوص دنوں میں شراب بیچی جائے گی. لیکن جس طرح سے شراب بیچی جا رہی ہے اس سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. بات ٹھیک ہے. جب انہوں نے یہ بات کی تو وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار صاحب نے اس کو فلور آف دا ہاؤس اپوز کیا اور کہا ایک بہت بڑا طبقہ محروم ہو جائے گا، میں اس کو اپوز کرتا ہوں. لوگ ہنسے کہ ایک ہندو رکن اسمبلی جو ہے وہ کہہ رہا ہے شراب پہ پابندی لگاؤ، اور مسلمان اسمبلی اکثریت والی وہ کہہ رہی ہے کہ پابندی مت لگاؤ. وزیر داخلہ سندھ کہہ رہے ہیں نہیں، ایک بہت بڑا طبقہ محروم ہو جائے گا. اور اس کے بعد جب اسپیکر نے اس قرارداد پر ووٹنگ کروائی تو یہ قرارداد مسترد کر دی گئی. ہندو رکن اسمبلی نے کہا شراب پر پابندی لگاؤ مکمل طور پر، مسلمان اراکین نے کہا نہیں ہم مسترد کرتے ہیں. یہ کمال ہم نے کیا، انتہائی شرمناک تھا. اب پرابلم کیا ہے؟ کراچی میں جہاں جہاں شراب بکتی ہے وہاں شراب ایسے بکتی ہے جیسے جنرل سٹور پہ چینی بکتی ہے. مخصوص جگہوں پر مخصوص افراد کو، جن کا شناختی کارڈ اس بات کی گواہی دے گا کہ وہ نان مسلم ہیں، ان لوگوں کو شراب بیچنے کی اجازت ہے کہ وہ خرید سکتے ہیں بس. لیکن ہمارے ہاں ایسے بکتی ہے شراب جیسے آپ میڈیکل اسٹور سے پیناڈول کی گولی لے لیں یا چینی خرید لیں جنرل اسٹور سے، تو بالکل اسی طرح سے شراب بکتی ہے. تو اس پر اعتراض تھا، لیکن ہم لوگوں نے کمال یہ کیا کہ ہم نے کہا نہیں، بکتی ہے تو بکنے دو. آخری چیز میں جاتے جاتے آپ سے عرض کروں، سپریم کورٹ میں آج بیرسٹر سلمان صفدر صاحب وہ رپورٹ جو انہوں نے مرتب کر دی ہوگی عمران خان صاحب سے
3.5 घंटे के आसपास का वक्त था मुलाकात करने के बाद इमरान खान साहब की जेल कंडीशंस के हवाले से। वो रिपोर्ट जमा हो जाएगी। कहा यह जा रहा है, और मैं दोबारा आपको बताऊं कि ये जो ताकतवर हलकों की खबर देने वाले सहाफ़ी हैं, वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब और दीगर जो कैदी हैं वो जल्द रिहा कर दिए जाएंगे। इमरान खान साहब के हवाले से तो एक दो लोगों ने ये कहा है कि इमरान खान साहब फरवरी में ही रिहा कर दिए जाएंगे। मेरी इस पर जो एक मुस्लिम लीग नून के सोर्स जिनसे मैं बात किया करता हूं, उनसे बात हुई। उन्होंने कहा कुछ खास चीजें पता नहीं चल रही इसमें, ये कहीं और तय पा रही हैं चीजें, और कुछ ना कुछ तो हो रहा है उसमें। इमरान खान साहब की आंख का मसला जो है वो बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा है। लेकिन उन्होंने ये कहा कि अगर कोई ये कह रहा है कि इमरान खान साहब जो हैं वो महीने 1.5 महीने के अंदर रिहा कर दिए जाएंगे, तो उन्होंने कहा, या ये कि इमरान खान साहब को हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा, तो उन्होंने कहा हॉस्पिटल शिफ्ट किया जा सकता है, वो तो शायद मुमकिन है कि जल्द हो जाए, लेकिन इमरान खान साहब की रिहाई ये होना या हो पाना बहुत ही मुश्किल है। और इसमें कम से कम मुस्लिम लीग नून के मेरे उस सोर्स का ये कहना है कि 8 से 9 महीने लग जाएंगे अगर कुछ हो रहा है। अगर नहीं हो रहा तो फिर बहुत मुश्किल है कि कोई भी चीज हो, लेकिन अगर कुछ हो रहा है, और जैसे कहा जाता है कि अक़वाम मुत्तहिदा के एक वफ्द ने याया आफरीदी साहब से मुलाकात की, फिर पाकिस्तान में अंदर कुछ चीजें हुई और उसके बाद ये सब कुछ हो रहा है, तो अगर कुछ हो रहा है तो भी मेरे उस सोर्स का ये कहना है कि इसमें महीनों लग जाएंगे। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।